सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के साबिक़ मुआविन खुसूसी इफ्तिखार दुरानी ने इस्तीफ़ा दे दिया है। ये इनके बड़े करीबी साथी थे और मीडिया को जब भी बुलाया जाता था तहरीक इंसाफ की तरफ से, तो मुझे याद है कि ये उसमें पेश होते थे। हम लोगों को भी कभी किसी जगह अगर इनवाइट करते हैं मीडिया को, जब ये वज़ीर-ए-आज़म नहीं थे इमरान खान साहब, ये तब की बात है। तहरीक इंसाफ के आप समझें कि वो दिन जब तहरीक इंसाफ के दूर दूर तक इम्कानात नज़र नहीं आते थे कि वो पाकिस्तान में हुकूमत करेगी, विफाक में आएगी, ये अब से काफ़ी साल पहले की बात, तब भी ये इफ्तिखार दुरानी साहब आपको वहाँ पर नज़र आते थे। तो खरल साहब, ये क्या हो रहा है कि जो शुरू के लोग इमरान खान साहब के जो बड़े लॉयलिस्ट कहे जाते थे, आज उनमें बहुत ही कम, शायद ही आपको कोई नज़र आएगा। बाद में जो लोग काफ़िले में शामिल हुए आज बड़ी अहम पोस्ट पर हैं। कई मिसालें दे सकते हैं। अब हमने चले फवाद चौधरी की आज बात की है तो उन्हीं को देख लें आप, तो वो हल्का ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है क्या? अब कई लोग, मुझे इसका अभी तक ये कंफर्म नहीं है, मगर बहुत सी बातें होती हैं कि जी करप्शन के उन पर इल्ज़ामात सामने आए थे, तो जिसके बाद उनको थोड़ा सा साइड लाइन कर दिया गया था और अब उन्होंने इस्तीफ़ा ही दे दिया है। देखिए, तो अभी तक कुछ वाज़ेह नहीं। इफ्तिखार दुरानी साहब को मैं जब ये पनामा केस आया उससे कुछ दिन पहले, जब पीटीआई इक़्तिदार में नहीं थी, जिस तरह आपने बताया, अगर मोस्ट लायलिस्ट पर्सन, अगर मैं जो समझता हूँ, जो मेरा इंटरेक्शन उनके साथ रहा है इमरान खान के साथ, तो इफ्तिखार दुरानी थे। अगर पनामा केस के हवाले से बात हो या इनकी कुछ ख़वातीन जिस तरह वर्कर्स हैं, सीनियर रहनुमा हैं, इफ्तिखार दुरानी साहब, ये वो लोग थे जो कि खान साहब तक वो जर्नलिस्ट लेके जाते थे, उनको रसाई देते थे या उनको फोर्स करते थे, रिक्वेस्ट करते थे कि खान साहब को, ताकि पनामा केस के हवाले से असल उनके पास चीज़ें पहुँचें। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो जिनके इमरान खान साहब को पता है या इफ्तिखार दुरानी साहब को पता है, और मैं उसमें चूँकि उसमें हमने जब हेल्प कर रहे थे, जिस तरह और लोग भी जर्नलिस्ट हमारे हैं भाई, कि जो निकाल के चीज़ें ला रहे थे, और इमरान खान साहब को चूँकि सिर्फ समझने की बात थी, जिस दिन उनको समझ आ गई थी वो 7 मई थी, तो 2.5 घंटे के बाद उन्होंने ये समझ लिया था। तो उसके बाद उन्होंने कहा था कि ये इसका मतलब अप्रूव केस है। तो फिर वो कमीशन के जो सुप्रीम कोर्ट में भी गए सारा, और उसके बाद पूरी उन्होंने एक एफर्ट की। फिर उसमें कोर कमेटी की मीटिंग्स होती थी जब ये मामला हो। इफ्तिखार दुरानी साहब को ये वो उस वक़्त उनके साथ लालिस थे और मरकज़ी सेक्रेटेरिएट पीटीआई का, और वहाँ पे सारा मामला संभाल रहे थे। फैसल जवेद ये और जहांगीर तरीन के साथ भी इनका माशाल्लाह बड़ा अच्छा था। बल्कि वो जो मलाइका है जो अभी MNA है, मलाइका बुखारी, शाह महमूद कुरैशी, मुझे याद है जब ये सारा मामलात हो रहे थे, और फिर जब बनी गाला के अंदर जो कोर कमेटी की मीटिंग्स होती थी, तो वहाँ पे चूँकि एज ए हेल्प के लिए मुझे बुलाते थे जब पनामा केस में, क्योंकि इनके जो लीगल एक्सपर्ट थे बुखारी साहब, बाबर अवान साहब, सारे कोर कमेटी के मेंबर। तो अब मामला ये है कि उसके थोड़ा सा पीछे जाएं तो इनको, जब मामले खसूसी थे तो इनको KP के उस वक्त भेजा गया जब वहाँ पे वो फाटा के जो रिफॉर्म्स आई और इलेक्शन हो रहे थे। फिर उसके बाद ये ज़्यादातर इनकी KP के ऊपर इनको टास्क दे दिया गया। उसकी वजह एक तो ये थी कि जो जिस तरह डॉक्टर फरदौस आशिक अवान साहिबा, उससे पहले फवाद चौधरी साहब भी आ गए थे। अब मामला ये है कि मुख्तलिफ असाइनमेंट चेंज की जाती है। अब शहबाज गिल साहब चूँकि इन हुए हैं, और डॉक्टर शहबाज गिल साहब जब इन होंगे तो जाहिर बात है किसी को तो आउट होना पड़ेगा। पहले भी खान साहब ने इनको इसलिए भेजा था वहाँ पे क्योंकि एक ही असाइनमेंट के ऊपर मुख्तलिफ लोग आ गए थे। अब मामला यह है कि शहबाज गिल साहब माशाल्लाह इतने एक्टिव हो गए हैं कि उन्होंने रिसेंटली एक तर्जमानों की वहाँ पे मीटिंग बुलाई, सारे महकमों के PROs जो है। उसके बाद यहाँ तक नैब को लेटर लिखा, नैब को कहा कि आप भी हमें, और उस पर नैब ने बड़ा रिएक्ट किया शो कि भाई हम ऑटोनमस बॉडी हैं, आपने हमें किस तरह लेटर लिख दिया कि आप भी जो क्लैरिफिकेशन जो चीज़ें हैं मुझे बताएं। वहाँ यहाँ तक ये नैब को बकायदा लेटर लिख दिया। अब मामला ये, एक म्यान के अंदर 2 तलवारें नहीं रह सकती। अब डॉक्टर शहबाज गिल साहब, आपको पता है वहाँ पे उनकी बाजार असाइनमेंट तो मुझे नजर आई, वो असाइनमेंट उनकी बाजार नजर नहीं आई, लेकिन PM ऑफिस के अंदर, सेक्रेटेरिएट के अंदर वो बाकायदा मीटिंग्स करते हैं, लेटर जारी करते हैं तमाम फेडरल डिपार्टमेंट जो महकमे हैं, मिनिस्ट्रीज हैं, अटैच डिपार्टमेंट है। अब मेरा ख्याल है कि हवाले से नईमुल हक साहब भी मरहूम, वो भी बड़े करीबी थे बिल्कुल इमरान खान साहब के, उनका इंतकाल हो गया, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए। इफ्तिखार दुरानी साहब अब मुस्ताफ़ी हो गए हैं। तो बाबर साहब, ये क्यों होता है कि करीब लोग आते हैं जो करीबी बड़े समझे जाते हैं, अब इक़्तिदार के बाद मसाइल पैदा हो जाते हैं,
تو کرپشن کی اگر بات ہے تو واضح کرنا چاہیے, بتانا چاہیے کہ جی یہ کابینہ میں ایک شخص تھا, اس پر یہ الزامات تھے, یہ ہم نے انکوائری کی, یہ ثابت ہو گئے, لہٰذا ہم اس کو نکال رہے ہیں, یا پھر اس کو کہا جاتا ہے بھائی تم استعفیٰ دے دو تو زیادہ بہتر ہے. اسامہ صاحب, پرائم منسٹر ہاؤس جو ہے نا, جتنے بڑے ہاؤسز ہوتے ہیں اتنا بڑا سازشوں کے گڑھ ہوتے ہیں. یہ بھی یہاں بھی جب سے شہباز گل صاحب کو یہاں سے نکالا گیا تھا, عثمان بزدار صاحب نے خود یہ کمپلینٹ کی تھی کہ جناب یہ بندہ خود اپنے آپ کو پروموٹ کر رہا ہے مجھے پروموٹ کرنے کی بجائے, اور عثمان بزدار صاحب کے ان کے شدید اختلافات ہو گئے تھے اور ان کی ریکمنڈیشن پر ان کو یہاں سے نکالا گیا. اس کے بعد شہباز گل صاحب جو تھے انہوں نے مرکز میں جا کر وہاں پر اپنی سازشوں کا ایک جالا بنا, اور الٹیمیٹلی یہ افتخار درانی صاحب آج نہیں, یہ دسمبر سے جب شہباز گل جا کے پرائم منسٹر ہاؤس میں ایکٹیو ہوئے تھے, یہ دسمبر میں ابھی 2.5 مہینے پہلے سے یہ خبریں آنا شروع ہو گئی تھیں کہ الٹیمیٹلی افتخار درانی صاحب جو ہیں وہ ایک شریف آدمی تھے کہ الٹیمیٹلی یہ اس کا سر لے جائیں گے. ایون یہاں تک بھی خبریں آ رہی تھی کہ نعیم الحق کے جو بڑے بیمار تھے, کہ آخری دنوں میں جو ان کے ساتھ سازش ہوئی, کس طرح سے ان کا گھر خالی کرایا گیا, کس طرح سے ان کا دفاتر خالی کرائے گئے, اور کس طرح سے ان کو کراچی بھجوایا گیا, اس کے پیچھے بھی کچھ لوگوں کے نام آ رہے تھے. تو یہ ساری چیزیں آپس میں کنیکٹڈ ہیں. اب یہ افتخار درانی کو آج تو فارملی ان کو فیس سیونگ دی گئی کہ آپ استعفیٰ دے دیں تو آپ کا استعفیٰ منظور کر لیا جائے گا. ادروائز عمران خان صاحب نے ان کو 15 دسمبر 2019 کو ریموو کر دیا تھا, اور وہ کیبنٹ کی کسی میٹنگ میں نہیں تھے, ان کا نام کیبنٹ کی کسی لسٹ میں نہیں تھا, اسپیشل جو اسسٹنٹ تھے اس کی لسٹ سے ان کا نام نکال دیا گیا ہوا تھا. اور اب یہ جو آج ان کو صرف فیس سیونگ دی گئی ہے ان کو کہ چلیں ٹھیک ہے آپ ریزائن کریں اور عمران خان صاحب اس کو ایکسیپٹ کر لیں گے, ادروائز ان کو تو 3.5 مہینے پہلے ہی فارغ کر دیا گیا تھا. تو پھر بہتر تھا درانی صاحب خود ہی اس وقت ہی استعفیٰ دے دیتے جب ان کو کابینہ سے بے دخل کر دیا گیا, نکال دیا گیا, تو اس کے بعد کیا بچ جاتا ہے. شاید کوششیں کرتے رہے کہ کہا گیا اچھا دیکھتے ہیں شاید دوبارہ کو پیچ اپ ہو جائے, وہ نہیں ہو سکا. تو نہیں ہو سکا, اور الٹیمیٹلی آپ دیکھیں کہ دوسری طرف بھی تو بہت زیادہ امبیشیس لوگ ہیں, اور کس طرح سے آپ کو شہباز گل آ جائیں گے. سر آف کورس یوسف بیگ مرزا ریزائن کر گئے, شہباز اب یہ بھی افتخار درانی بھی کر گئے, تو الٹیمیٹلی اب اس کو یہ جو سیٹیں خالی ہیں ان کے اگینسٹ کسی نہ کسی کو تو اکوموڈیٹ کرنا ہے. تو شہباز گل صاحب جو ہیں وہ ایک اسٹرانگ کینڈیڈیٹ ہیں. اس حوالے سے بھی کہ کسی شخص کی پولیٹیکل سٹینڈنگ ہو, ایک پولیٹیکل بیس ہو, اس شخص کو لایا جائے تو وہ پھر زیادہ فائدہ ہوتا ہے. یاد ہو نا کہ ایک شخص بڑا اچھا ٹیکنوکریٹ ہے, اس کی کوئی بڑی اس طرح کی ضرورت ہے, آپ کو کوئی ٹیکنیکل ایکسپرٹ ہے, آپ نے جس طرح واٹر اینڈ پاور میں کوئی لگا دیا, یا فائنانس میں جس طرح عبدالحفیظ شیخ صاحب میں نظر آتے ہیں, اس طرح معاملے خصوصی آپ نے لگا دیا تو اور بات ہے. مثال کے طور پہ فردوس عاشق اوان صاحب یہاں پر میں آپ کو ایک بات بتا دوں, کھرل صاحب اس چیز پہ کھرل صاحب اس چیز سے میں یہ بتا رہا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب ہے نا فواد چودھری صاحب وہ ڈیفیکٹو تو وہ بھی ترجمان اور انفارمیشن منسٹر ہیں, ان کی نوکری اور ڈاکٹر فردوس عاشق اوان صاحبہ کی نوکری جو ہے اب وہ بھی خطرے میں ہے. میں آپ کو بات بتاؤں, شہباز گل صاحب اگر رہے تو ان دونوں کا پرائم منسٹر جو ہیں ان کو وہ جو جس ٹائپ کی وہ کرٹیسزم چاہتے ہیں, جس طرح سے وہ چاہتے ہیں کہ ان کے جتنے بھی میڈیا ایڈوائزر ہیں وہ جس طرح سے اس کو ڈیل کروانا چاہتے ہیں, وہ کھل صاحب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ کوئی میچور پولیٹیشین اس طرح نہیں کر سکتا. شہباز گل کسی پہ کیچڑ اچھالنی ہے, کسی کے کریکٹر پر کیچڑ اچھالنی ہے, ٹویٹر کے ذریعے سے وہ سارا دن اس پہ لگے رہیں گے, وہ اس کے ایکسپرٹ ہیں. یہی ان کی کیونکہ جو حلقے میں بندہ جاتا ہے, جو عوام سے براہ راست انٹریکشن جس کا ہوتا ہے, جو عوامی نمائندہ ہوتا ہے, جب منتخب ہوتا ہے, وہ ایک حد تک اس کے اندر جو نارمز اس سے باہر وزاداری ویسے فردوس صاحب کے بارے میں نہیں آپ کہہ سکتے. فردوس عاشق اوان صاحب میں نے دیکھا ہے وہ ایک میچور پولیٹیشین, لیکن حالانکہ جو اگریسو کرتی ہیں, لیکن باؤنسر بھی مارتی ہیں, اگریسو بھی کرتی ہیں, بالز کرتی ہیں, لیکن پھر بھی ایک لمیٹیشن کے اندر رہ کے. اس طریقے سے ندیم افضل چاند صاحب ہیں, اب ہاں ان کا بھی خطرہ مجھے آ گیا. ڈاکٹر صاحب ندیم افضل چاند صاحب کو بھی میرے نوکری ان کی بھی خطرے میں پڑ جائے گی. میں کھل صاحب اصل ایشو یہ ہے سمسام ساری کیوں لگا کہ اب یہ تو عمران خان صاحب نے دیکھنا ہے کہ ان کو کس طرح کے لوگ چاہیے, اس طرح کے لوگ چاہیے. پنجاب گورنمنٹ نے ان کو انہی چارجز پر نکالا تھا. کیا ہوتا ہے اس پر بازار یہی لگ رہا ہے کہ ان کو سوشل میڈیا کے ایکسپرٹ لوگ چاہیے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.